पीर डॉक्टर मसूद अहमद रज़ा साहब बरतानिया से तशरीफ़ लाए हुए हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान, आप इंटरनेशनल सूफ़ी एकेडमी के सरबराह हैं। आप तशरीफ़ लाते हैं और अफ़कार सूफिया के हवाले से आज की हमारी इस कॉन्फ्रेंस में इज़हार ख्याल फरमाते हैं जनाब मोहतरम साहबज़ादा डॉक्टर मसूद अहमद रज़ा साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जमअना फ़ी वलहु वला व अला हुब्बिही व अला हुब्बि हबीबिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व लम यजमअना अला सियासतिन वला तिजारतिन वला मनसबिन वला मुक़ाम व इन्नमा इज्तिमाउना खालिसुन लिवजहिही अलकरीम। फमरहबन बिकुम सादती अलमशाइख अल-अज्जिल्ला वल अस्नाद अल अफादिल वस्सियासियीन व रईस अल असबक पाकिस्तान, या मन तहम्मलतुम अबाइ सफ़र व मशक्कतिह लितुशारिकूना हाज़िही लहज़ात अर्रब्बानिया लिमुअतमर तसव्वुफ़ मआरिफ़ सूफ़िया व शुक्र मौसूलन लिकुल्लिल बाइसीन अल मुशारिकीन फ़िल मुअतमर। सादती ला शक्क फ़ी अन्नल उम्मता बिहाजतिन मासा इला मनहजिन रूहिय्यिन युईदु लिअब्नाइहा निज़ाम हयातिहिम व याख़ुज़ु बिअयदीहिम इला जादतिस सवाब वल अमान वस्सलाम। ला उरीदु अन अतहद्दस अन मनहजिन यारिफ़ु अल क़ासी वद्दानी बिरज़ानतिही व अदलिही व क़ुदरतिही अला तायुश मा अतियाफ़िल मुज्तमा काफ़ा वक़द जर्रबतहु अल उम्मा व कानत फ़ी ज़िलालिही अला क़िम्मति क़ाइमति शऊबिल अदारिया व लिहाज़ा सबब ख़त्तत अदाउल बशरिया अदाउस सलाम वल मुहब्बा वल अमान लितक़िर्र हाज़ल मनहज वल अमल अला तशवी तारीख़ मसीरतिही वत्तान बिमन यक़ूम बिही व अलैहि वलकिन इंदमा अजज़ू अन वजूदिल बदील लहू फ़ी क़ियादतिल उम्मा अल्लती तअम्मदू तशतीतहा बल व इंदमा कुशिफ़त अवराकुहुम व सार अबनाइल उम्मा व अला क़द्रिन निय्यात ताती अल अतयात। अय्युहा सादतिल किराम, मरहबन बिकुम फ़ी रियाज़ मुअतमर तसव्वुफ़ व अनकुल लकुम तरहीब व सलाम फ़दीलत शेख अद-दक्तूर मोहम्मद अज्जान अल-अदीद अर-रिफ़ाई अमीन आम अकादमियतिल आलमिया लिउलमाए सूफिया व फ़दीलत शेख दक्तूर करीबुल्लाह कबरी रईस बरलमान नाइजेरी व खलीफ़ा तरीक़ा अल-क़ादरिया व उद्व अल-अकादमिया अल-आलमिया लिउलमाए सूफिया व फ़दीलत शेख दक्तूर अनस अल-इसावी रईस अल-अकादमिया अल-आलमिया बगदाद व ख़तीब अल-हदरा अल-क़ादरिया सैयदना अब्दुल क़ादिर जिलानी क़द्दसल्लाहु सिर्रहु। अय्युहल किराम व मिम्मा ला शक्क फ़ी इज़ा इज्तमा अहलल इल्म वस्सफ़ा फ़ी मकानिन हल्लत बरकातुल्लाहि अला ज़ालिकल मकान फ़मरहबन बिकुम बिकुल्लिन बिइस्मिही व वसफ़िही व रस्मिही व हललतुम अहलन व नज़लतुम सहलन। कानत वला ज़ालत दौलत पाकिस्तान तुवल्ली जुल्ला इहतिमामहा लिल इल्म व अहलिही वला सय्यमा अहलुस सफ़ाही व आलुल मुहब्बा कैफ़ ला वल इल्म हुवा नूरुल हयाति व रकीज़तिहा अल्लती यस्ततिउ अल इंसान बिही अन युद्रक जमीअ क़दाया अल बशरिया फ़हाज़ा सय्यदुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युतलक़ु अस्रा बद्र मुक़ाबिला अन युअल्लिमु अल मुस्लिमीना अल क़िराअता वल किताबा व हकज़ा तदर्रज बिहिम मिन अल इल्म हत्ता यसिलु फ़काम अल हिक्मा फ़ला हिक्मत लिजाहिलिन व सदक़ रब्बुना हैथु क़ाल व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम सुम्मा युफ़ीदु अलैहिम मिन अत-तज़कियति व तरबिया अर्रूहिया अल्लती तजअलुहुम फ़ी मक़ामिल ख़लाफ़ति हैथु क़ाल अल मौला व इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फ़िल अर्दि ख़लीफ़ा व मा मनहजु हाज़ल ख़लीफ़ा इल्ला अर्रहमा बिख़ल्क़िल्लाह
وهذا ما تمثل به مكنون رسول الله صلى الله عليه وسلم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سادتي الأمة بحاجة لهذا المنهج النبوي المبارك وبه تهم المحبة والسلام على الجميع. أشكركم مرة أخرى وأشكر الأخوة القائمين على هذا المؤتمر الراقي، وأخص بالشكر بفضيلة الدكتور سماحة الشيخ دكتور محمد ظفر اقبال رئيس جامعة اسلام آباد على جهوده المبذولة في خدمة الإسلام والمسلمين، ولا سيما أهل العلم والسلوك جعله الله في صحائف أعمال الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليس التصوف لبس الصوف طرقه ولا بقاؤك إن غنى المغنون. تصوفنا كتاب وسنة، تصوفنا إخلاق وعلم، تصوفنا ذكر وفكر، تصوفنا سلامة الصدور، تصوفنا ليس ادعاء، تصوفنا منهج السلف، تصوفنا حب النبي، تصوفنا سير وسلوك، تصوفنا مراعاة الأدب، تصوفنا بقاء وخشوع، تصوفنا طيب الكلام، تصوفنا تزكية الأنفس، تصوفنا ترك الهوى، تصوفنا محاسبة الأنفس، تصوفنا ترك الهوى، تصوفنا محاسبة النفس، تصوفنا دين الحب، باختصار تصوفنا علم الاحسان. میں انتہائی معذرت چاہتا ہوں کہ میں نے عربی زبان میں گفتگو کی ہے. مجھے احساس ہے کہ تمام حضرات یہاں اردو زبان سمجھنے والے ہیں، لیکن الحمدللہ ہمارا پوری دنیا میں تقریباً 15 ملین لوگ جو ہیں وہ عربی زبان سمجھنے والے ہمارے حلقے میں ہیں. اس لیے ضروری تھا کہ اس کانفرنس کو پاکستان کے بجائے ہم پوری دنیا کی ایک عالمی کانفرنس بنائیں. میں آپ تمام حضرات کا تہ دل سے مشکور ہوں، بالخصوص حضرت علامہ ڈاکٹر ظفر اقبال صاحب رئیس جامعۃ اسلام آباد اور پیر طریقت علامہ ظہیر عباس قادری دامت برکاتہم العالیہ. اور میں اس پروگرام میں راجہ پرویز اشرف صاحب کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ وہ ہمارے حال پر رحم کرم فرمائیں. اور اس موقع پر میں یقین دلانا چاہتا ہوں، میری تمام مشائخ سے بات ہوئی ہے، بغداد شریف کے جو خطیب ہیں اس وقت ان سے بھی، اور اسی طرح انٹرنیشنل یونیورسٹی کے چانسلر سے بھی، اسی طرح ہماری جو دارالسلام کالج ہے ترکی کا. ہمارے تقریباً اس وقت ہمارے نیٹ ورک میں 200 سے زائد تعلیمی ادارے ہیں جو صوفیاء کی یونیورسٹیز اور کالجز اور اسکول ہیں. تو جہاں بھی حضرت ڈاکٹر صاحب کو ہماری ضرورت پڑے گی انشاءاللہ دنیا بھر میں، تو آپ کی کانفرنس کا عنوان دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوئی ہے، چونکہ ہماری جو آخری کانفرنس تھی اس کا عنوان تھا التصوف ضرورۃ للمسلم لا اختیار، کہ تصوف مسلمان کی ضرورت ہے، یہ اب چوائس نہیں ہے ہمارے لیے. اس لیے ہمیں آج اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم تقویٰ کو اپنائیں، صوفیاء کے تعلیمات پر ہم عمل کریں. ہم نے دنیا بھر میں جہاں بھی ہم گئے ہم نے یہی پیغام دیا کہ صوفیاء کا پیغام جو ہے وہ امن کا پیغام ہے، محبت کا پیغام ہے، رواداری کا پیغام ہے. ہم صوفیاء کی تعلیمات پر عمل کر کے ہی امن پھیلا سکتے ہیں. اللہ کریم ڈاکٹر صاحب کو، ان کی تمام ٹیم کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ان کے کام میں برکت عطا فرمائے. مجھے بہت مسرت ہوئی ہے کہ ڈاکٹر صاحب علمی، ادبی، روحانی، سماجی شخصیتیں، اللہ ان کے علم میں، زود میں، عمل میں برکات عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیر وبارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.